आज हम आपको मकबरा लाला रुख और मकबरा हकीमा की विज़िट कराते हैं। ये दोनों तारीख़ी शख्सियत हसन अब्दाल नज़द इस्लामाबाद और ये इंतहाई शानदार तारीख़ी अहमियत रखते हैं। लोग यहाँ बड़ी तादाद में आते हैं और यहाँ आकर तारीख़ी और सैर के लिए यहाँ आते हैं। यहाँ कुछ बोर्ड्स भी आवेज़ा हैं। आपको हम इनकी तारीख़ी अहमियत के बारे में मालूमात देते हैं और इनके मकबरा दिखाते हैं। आप हमारे साथ रहें। तारीख़ी तौर पर ये बहुत अहम मकबरे हैं। ये सामने आपको 2 मकबरे नज़र आ रहे हैं। इनके पास जाकर आप इनके बारे में मज़ीद तफसील इकट्ठी कर सकते हैं। हम इसके बारे में पूरा आपको इलाके की विज़िट करा रहे हैं, तो आप हमारे साथ रहें। ये मुग़ल दौर के मकबरे हैं और यहाँ मुग़ल दौर की आर्किटेक्चर आपको नज़र आएगा। और ये इलाका ऐसा है कि टेक्सला, इस्लामाबाद, हसन अब्दाल आने वाले जो लोग तारीख़ से और सैर व सियाहत से वास्ता रखते हैं, उनका यहाँ आना हर हाल में बनता है। तो इन तारीख़ी विरसे के बारे में जो मालूमात हमें मैसर आए, वो सब हम आपको दिखाते हैं और इस पूरे इलाके की विज़िट कराते हैं। आप हमारे साथ रहें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मकबरा लाला रुख और मकबरा हकीमा हसन अब्दाल दोनों तारीख़ी अहमियत के हामिल मकामात हैं जो पाकिस्तान के सूबा पंजाब में वाक़े हैं। नंबर 1, मकबरा लाला रुख। लाला रुख एक मशहूर शख्सियत थी जो कि बादशाह अकबर के दरबार में मौजूद थी और इनका ताल्लुक़ हिंदी मुसलमानों से था। वो एक मुअज़्ज़ज़ और मकामी तौर पर इज़्ज़त की हामिल शख्सियत थी और इनकी कब्र को हसन अब्दाल में वाक़े किया गया। लाला रुख का मकबरा एक खूबसूरत तारीख़ी मकाम है जिसका कदीम तर्ज़ तामीर आज भी लोगों को अपने अंदर एक ख़ास कशिश महसूस कराता है। नंबर 2, मकबरा हकीमा हसन अब्दाल। हकीमा हसन अब्दाल एक मारूफ शख्सियत थी और इनका ताल्लुक़ हिंदी मुसलमानों से था। इनका मकबरा हसन अब्दाल के इलाके में वाक़े है जो कि इस्लामाबाद से तकरीबन 60 किलोमीटर के फ़ासले पर है। ये मकबरा इस वक्त के अहम हकीमों में से एक की आखिरी आरामगाह है और इसका तारीख़ी पस मंज़र भी इसके अहम बनाता है। हकीमा हसन अब्दाल का ताल्लुक़ तिब व हिकमत के शोबे से था और इनकी इल्मियत और सही व कोशिश आज भी याद रखी जाती है। दोनों मकामात पर ज़ायरीन आकर इन तारीख़ी शख्सियत को तारीख़ी अक़ीदत पेश करते हैं और इनकी साइंसी और रूहानी खिदमात को याद करते हैं। मज़ीद तारीख़ी हक़ाइक़ जानने के लिए हमारे साथ रहें। आपका बहुत शुक्रिया। ये हमने आपको कुछ तारीख़ी हक़ाइक़ बयान किए हैं। ये आपके सामने भी एक मकबरा नुमा है मगर इसके अंदर मकबरा नहीं है, तो मकबरा आगे चलकर हम आपको दिखाते हैं। ये एक हाउस भी है यहाँ, क्योंकि ये हसन अब्दाल का आपको पीछे नज़र आ रहा है गुरुद्वारा पंजा साहब, तो उसके ये हाउस भी यहाँ मौजूद हैं। इसके अलावा यहाँ आपको हम दिखाते हैं आगे तारीख़ी ये मकबरे दिखाते हैं, जिस तरीके से उनको किला नुमा एक बड़े फसील के अंदर बनाया गया है और ख़ूबसूरती से सजाया गया है। ये सारी कहानी हम आपको बताते हैं और दिखाते भी हैं। पहले हमने आपको कुछ तारीख़ी हक़ाइक़ बयान किए थे ताकि आपको ये मकबरा वग़ैरह देखने से पहले आपको ये तारीख़ी हक़ाइक़ मालूम हों। ये आप देख रहे हैं, ये एक फसील है, किले की फसील की तरह आपको नज़र आएगा। इसके अंदर मकबरे बने हुए हैं, वो हम आपको दिखाते हैं। यहाँ झूले वगैरह भी हैं, बच्चों के सैर करने के लिए भी कोई जगह ये है और यहाँ बड़ी तादाद में लोग आते हैं, सैर करने के लिए लोग आते हैं। तारीख़ से
دلچسپی رکھنے والے لوگ آتے ہیں یہاں، بڑی تعداد میں لوگ آ کر ریسرچ بھی کرتے ہیں، سیر بھی کرتے ہیں، اور ساتھ یہاں ایک یہ رچ علاقہ ہے تاریخی لحاظ سے۔ آپ کو سامنے جب روڈ سے آپ آئیں گے تو آپ کو گرودوارہ پنجہ صاحب ایک کا فصیل قلعہ اور گیٹ نظر آئے گا، وہاں کی سیر بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ زندہ پیر کا چلہ ہے، آپ وہاں چلے پہ بھی جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اوپر پہاڑ کے اوپر بھی ایک بہت بڑا چلہ گاہ بنا ہوا ہے زندہ پیر کا، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ مقبرے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جیسا کہ تاریخی حقائق میں بتایا گیا ہے اکبر کے زمانے کے ہیں۔ یہ بڑا ایک فصیل بنا ہوا ہے، بڑا ایک قلعہ نما جس کو بنایا گیا ہے، اس کے اندر مقبرے ہیں، وہ ہم دکھاتے ہیں کس طرح کے اندر بڑی خوبصورتی اور ڈیزائن کے ساتھ ان کے راستے بنائے گئے ہیں، اور یہ سارا کام کیا گیا ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، صرف یہاں اندر مجھے تو 2 مقبرے نظر آئے، وہی لالہ رخ اور حکیمہ کے یہ مقبرے ہیں، یہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، سامنے ایک نزدیک بھی ایک مقبرہ ہے، ایک سامنے آگے ایک مقبرہ ہے، وہ بڑا مقبرہ ہے، یہ چھوٹا ہے۔ اس کے علاوہ مجھے تو یہاں دوسرا کوئی مقبرہ نہیں نظر آیا، بلکہ اس بڑے مقبرے کے برابر میں پیچھے شاید کوئی مقبرہ ہو۔ بہرحال ان کی جو ڈیزائن ہے، جو بنانے کا انداز ہے، یہ سارا یہ راستے جو بنے ہوئے ہیں، یہ آرکیٹیکچر مغلیہ دور کے نظر آتے ہیں۔ جیسے تاریخی حقائق بتا رہے تھے کہ یہ مغلیہ دور کے ہیں، اکبر بادشاہ کے دور کے ہیں، یہ ہم آپ کو سارے دکھا رہے ہیں۔ اس سے آگے یہ مکان وغیرہ بنے ہوئے ہیں، یہاں بھی ہم آئے ہیں، یہ ان کے گارڈ وغیرہ ہیں، ایسے ہی لوگ ہیں۔ ان سے بھی ہم نے کوشش کیا، بات کرتے ہیں، مگر ان سے ہماری بات نہیں ہو سکی۔ بہرحال ہم آپ کو اس قلعے کی فصیلیں اور مقبرہ کا جو چاروں طرف یہ دیواریں ہیں وہ ہم دکھائیں گے، باہر کا ماحول ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ یہ سب کے سب تاریخی اہمیت رکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں کہ کس طریقے سے بنے ہوئے ہیں، بالکل یہ مغلیہ دور کے زمانے کے۔ یہاں ایک بزرگ ہستی سوئے ہوئے ہیں، یہاں مجھے انتہائی معذرت کے ساتھ میری تاریخ سے دلچسپی ہے، اس کی وجہ سے میں اس کمرے میں داخل ہوا ہوں۔ شاید حضرت صاحب جاگ جائیں، کیونکہ ان کے پاس کتابیں بھی، لائبریری بھی ہے، کچھ کتابیں بھی ہیں، تو میں نے ان کو بھی دیکھنا چاہا۔ بہرحال حضرت صاحب سے ہماری بات نہیں ہوئی، ہم نے ان کو نیند سے بیدار نہیں کیا، یہ آداب کے خلاف تھا۔ شاید یہ بھی آداب کے خلاف ہو کہ ان کے اجازت کے بغیر ہم اندر داخل ہوئے۔ بہرحال ہم معذرت کرتے ہیں، انتہائی معذرت کرتے ہیں۔ تاریخی حقائق ڈھونڈنے کے لیے ہم گئے تھے، بہرحال ہم نے اندر بس تاریخی کتابیں دیکھی اور بزرگ ہستی کو سوئے ہوئے دیکھا، ان سے معلومات حاصل نہ کر سکے، کیونکہ اس کے پاس معلومات اس کے بارے میں ضرور ہوں گے، کیونکہ وہ اس مقبرے کے کسی ملازم یا اسی کے کسی کام سے ان کا واسطہ ہے۔ بہرحال یہ سرکاری کوارٹر بنے ہوئے تھے، بزرگ سے ہماری بات نہیں ہو سکی۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں دوسرے سائڈ پہ پہاڑ ہے، اور یہ پہاڑ، یہ خوبصورت علاقہ، یہ سارا اسی ڈیزائن میں بنا ہوا ہے، اس کو کسی نے چھیڑا نہیں ہے۔ تاریخی حقائق ہے، خوبصورتی ہے، اور یہاں لوگ بڑی تعداد میں آتے ہیں، اور خاص کر چھٹیوں کے دنوں میں، تہواروں میں یہاں بہت زیادہ رش لگا رہتا ہے۔ یہ کون سا علاقہ ہے؟ یہ حسن ابدال ہے۔ حسن ابدال سے اس کا راستہ سامنے آپ کو گرودوارہ پنجہ صاحب، اس کے ساتھ زندہ پیر کا گیٹ بنا ہوا ہے، وہاں سے آپ اندر آئیں تو آپ مقبرے تک پہنچ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔